from New York, Late Night Show with Faik Siddiqui. Assalamu alaikum. Sahibo, welcome to the show and my name is Faik Izhar Hussain Siddiqui. पाकिस्तान की मौजूदा जो सूरत हाल है वो आपके सामने है. एक भंवर है जिसमें हम फंसे हुए हैं और इसमें से बाहर निकलने का सिर्फ वाहिद रास्ता ये है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और आवाम भरपूर अंदाज से वज़ीर आज़म इमरान खान का साथ दें. देखिए, इस्टेब्लिशमेंट साथ तो दे रही है लेकिन साथ साथ करप्ट लोगों का भी साथ दे रही है. ये पॉलिसी नहीं चलेगी कि हुसैन से भी मोहब्बत और यजीद को भी सलाम हलो हाय रखना. ये इस तरह से काम नहीं होता. दुनिया में कोई भी काम अगर आप चाहते हैं कामयाब हो तो वो उस वक्त कामयाब होता है जब आप यकतरफा होते हुए मुकम्मल यकसुई के साथ 100% जो है ना डिवोशन के साथ काम करते हैं. बाकी जो लोग ऐसा नहीं करते उनके हाथ सिर्फ हसरत आती है, कामयाबी नहीं आती. इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त विकेट के दोनों तरफ खेल रही है जो सही बात नहीं और आपके रन आउट होने के चांसेस बहुत हैं या रन आउट होने की आपकी अगर पॉलिसी है तो. अच्छा, अब आइए, हारून रशीद साहब ने फरमाया कि एनआरओ हो चुका है. वो ज़रा तंज़न करते हैं, एक पंच लगाते हैं इमरान खान को, कहते हैं जैसे तुमने नहीं दिया तो क्या हुआ, एनआरओ तुम्हारे इख्तियार में भी नहीं था, फ़ौज के हाथ में था, उन्होंने दिया है. अच्छा, उनकी इस बात में काफ़ी वज़न है. देखिए, शहबाज शरीफ को रातों रात भगाने की कोशिश उनके इस बयान को तक़वियत देती है. सबूत मौजूद हैं उनकी करप्शन के, फिर भी ज़मानत दिलाई जा रही है. अच्छा, ज़मानत जेल से बाहर आने के बाद अदालत ने 24 घंटे में उनका केस लगा दिया. अदालत का फैसला कि बाहर जाने की इजाज़त है या नहीं, उससे पहले उन्होंने टिकट खरीद ली. तो ये सब कुछ क्या खुद ब खुद हो गया? नहीं, ये सब कुछ खुद ब खुद नहीं हुआ. इसके पीछे प्लानिंग है, इसके पीछे रजामंदी है इस्टेब्लिशमेंट की भी और अदलिया की भी. अच्छा, अब आगे ये जो सूरत हाल है ये एक बहुत बड़ा डिज़ास्टर भी साबित हो सकती है. एक नई जंग शुरू हो सकती है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान वर्सेस इस्टेब्लिशमेंट या वज़ीर आज़म इमरान खान वर्सेस अदलिया. अच्छा, ये एक बड़ा टर्निंग पॉइंट बन सकता है. अब आइए ज़रा हारून रशीद साहब पे ज़रा सा और गौर व खौस कीजिए, क्योंकि वो बहुत जहन साज सहाफ़ी हैं. वो पाक फ़ौज के लिए, काफ लीग के लिए, जहांगीर तरीन के लिए बहुत बारीक काम करते हैं. इतना पढ़ा लिखा तजुर्बेकार शख्स जब नाइंसाफ़ी करता है और बारीक मसाला लगाता है तो बहुत अफसोस होता है. देखिए, ये ऐसी बात है, इस तरह सोचिए कि अगर आपके ख़ानदान का सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा बुज़ुर्ग जो है वो ख़ानदान को डायरेक्शन देने के साथ साथ ख़ानदान के आवारा जो लड़के हैं उनके हक़ में भी बारीक मसाला लगाता हो, तो क्या वो ख़ानदान कायम रह सकेगा? क्या वो जायज़ है ये काम करने में? जब वो ये बात कहते हैं कि एनआरओ हो चुका है तो इसमें हमें हक़ाइक़ को तलाश करना चाहिए. फैक्ट्स क्या कहते हैं? हकीकत यह है कि ज़रा देखिए, गोगी भट्ट जो उनके बहुत बड़े बदमाश हैं बाहर, हमजा शरीफ बाहर, सनाउल्लाह मूंछों वाले साहब बाहर, साद रफ़ीक बाहर, मरियम नवाज बाहर, शहबाज शरीफ बाहर, नवाज शरीफ बाहर, जरदारी बाहर, सारे लोग ऐसे हैं, सब बाहर हैं. किसी एक को सजा नहीं मिली और जिसको सजा मिली थी उसको स्पेशल स्टेटस दिया, उसको बाहर भेज दिया. ऐसे होता है, ऐसे करप्शन खत्म होती है. ये तो वाक़तन एनआरओ देने की सारी सूरत हाल नजर आती है. देखिए ना, अरबों रुपए लूटने वाला शख्स 50 रुपए के पेपर और शख्सी जमानत पे 4 हफ्ते का कह के गायब हो गया, साल भर हो गया. अच्छा, अब जिस शख्स ने उसकी शख्सी जमानत दी थी वो भी अदालत में पहुंच गया और अदालत उसके लिए भी तैयार हो गई. ठीक है, लाइए पेपर लाइए, ठीक है, टिकट दिखाइए, आप जाइए. तो क्या इस्टेब्लिशमेंट को, अदलिया को, मीडिया को ये सब कुछ नजर नहीं आता? सब नजर आता है. तमाशा हो रहा है कौम के साथ, तमाशा. ये तमाशा जब पर्दा गिरेगा तब पता चलेगा कि इसके प्रोस एंड कॉन्स क्या हुए, इसकी आपको क्या हासिल हुआ. देखिए, हम तो सच आपके सामने रखते रहेंगे, लेकिन ये कब सच बोलेंगे अदलिया के लोग? ये कब सच बोलेंगे?
اس سے پہلے کہ بلڈ پریشر آپ کا بڑھ جائے، ایک اچھا سا شعر سنیے خالد علی صاحب کا کہ مجھ سے تو وہ کہتا ہے، یعنی رب مجھ سے تو وہ کہتا ہے کہ کہہ کہ جو ہے سچ، تم بھی تو کہو تم سے خدا کچھ نہیں کہتا۔ یہ سچ کب کہے گی عدالت؟ یہ سب لوگ جو اس میں شامل ہیں وہ سب ان کو بھی چاہیے کہ سچ کہیں۔ اچھا آخر میں لوگ دیکھیے، اگر اسٹیبلشمنٹ نے نون یا پی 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 کو دوبارہ اقتدار دلایا، اس میں ان کا ساتھ دیا، تو پاکستانی عوام سارا غصہ جو ہے وہ فوج کے خلاف نکالے گی اور سڑکوں پر آ جائے گی۔ کیونکہ اس وقت اگر آپ عوام کا ٹیمپریچر جا کے دیکھیں نا تو وہ عدلیہ اور کرپٹ لوگوں کا خون چوس لینا چاہتے ہیں، وہ سڑکوں پہ آئیں گے۔ اچھا اکثر یہ ہوا جن سوسائٹیز میں چینج آتی ہے نا تو جو اقتدار والے جن کے ہاتھ میں پاور ہوتی ہے وہ طبقہ ایک غلطی کر دیتا ہے، وہ یہ کہ وہ عام عوام کی اس بھوک کو، وہ جو میں کہہ رہا ہوں نا کہ عوام عدلیہ کا خون چوس لینا چاہتی ہے، اتنا ناراض ہے ان فیصلوں سے، وہ جو ہے وہ جب آتا ہے تو کہتے ہیں یار تو ہم نے سوچا ہی نہیں تھا، ٹھیک ہے نا، اس کی وجہ سے ساری گڑبڑ ہو گئی۔ اس گڑبڑ کے بہت چانسز ہیں پاکستان کی سڑکوں پر اگر عمران خان کے ساتھ زیادتی کی جس انداز سے کی جا رہی ہے نا۔ آپ دیکھ لیجئے کیا ہو رہا ہے، ہر طرف مافیاز کھڑے ہیں، اسٹیبلشمنٹ ان کا بھی ساتھ دے رہی ہے، ان کا بھی ساتھ دے رہی ہے، ایسے کام نہیں چلتا۔ اچھا ایک اور آخری بات بہت اہم ہے، بہت اہم بات ہے، پوری دنیا میں نئے اتحاد بن رہے ہیں، نئی بیماریاں سامنے آ رہی ہیں۔ اس وقت پاکستان کو امریکہ اور چائنا کی جانب سے جو بہت خطرناک پریشر ملیں گے اس کو سہنے کی صلاحیت جو ہے وہ عمران خان میں ہے۔ اس وقت پوری دنیا میں انٹرنیشنل ارینہ میں اگر پاکستان میں سے کسی کی بات سنی جا سکتی ہے اور سمجھی جا سکتی ہے، یورپ، امریکہ، کینیڈا، پوری دنیا میں، تو وہ ایک ہی شخص ہے، اس کا نام ہے وزیر اعظم پاکستان عمران خان۔ یہ وقت اس کو کھونے کا نہیں، اس کو سپورٹ کرنے کا ہے۔ یہ وقت پاکستان کو اس بھنور سے نکالنے کا ہے، اور سپورٹ ایسی نہیں کہ وہ جو وہی بات جو میں نے آپ سے کہی یزید کو بھی سلام اور حسین سے بھی نہیں، ایک طرف ہو کے مکمل سپورٹ کیجئے۔ یہ جو پوے جو آپ نے رکھے نا، پوے بٹے چھکے، یہ جواز شریف زرداری، یہ سب یہ لوگ یہ سرٹیفائیڈ کرپٹ لوگ ہیں، پوری دنیا ان کو اس سے جانتی ہے، پاکستانی نہیں پوری دنیا کی قیادت۔ اچھا اور یہ اقتدار اور کرپشن فوکس لوگ ہیں، ان کا فوکس صرف اس پہ ہے۔ اگر آپ نے ان کو اقتدار دینے کی کوشش کی تو سارا ملبہ ان کے گناہوں کا بھی فوج کے حصے میں چلا جائے گا۔ جس طرح سے یحییٰ خان کا ملبہ جو تھا وہ ساری فوج کو بدنام کر کے گیا تھا وہ شخص۔ تو اس سے چاہیے اسٹیبلشمنٹ کو دور رہے اور واقعتاً کھل کے ساتھ دو عمران خان کا، تو باہر نکلو گے، ورنہ نہیں نکل پاؤ گے۔ دیکھیے ہم نے جو بات کہنی ہے وہ پاکستان کے لیے اس کے فیوچر کو مد نظر رکھتے ہوئے کہنی ہے۔ سب کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، ہم تو اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری بات سمجھ میں آتی ہے تو اس کو شیئر کر کے آپ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔